बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 22 अक्टूबर 2025 बुध का दिन। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान होने वाले तारीख साज दिफाई मुआहिदे के बाद पाकिस्तान और सऊदीया का ये दिफाई मुआहिदा रंग जमाना शुरू हो चुका है और पाकिस्तान और सऊदीया ने पहली दफा मिलकर पहली बड़ी फौजी कार्रवाई की है। इस एक कार्रवाई ने ना सिर्फ अमेरिका को बल्कि भारत को भी हैरान कर दिया है और इस कार्रवाई के अंदर जो मैन ऑफ द मैच है वो पाकिस्तान नेवी है। याद रखिएगा कि भारत इस मर्तबा पाकिस्तान को नेवल साइड से अटैक करने का मंसूबा बना रहा है। नरेंद्र मोदी ने आईएनएस विक्रांत, जो कि भारत जिसे अपनी शान कहता है, उस पर खड़े होकर दिवाली के मौके पर पाकिस्तान को धमकी दी। राजनाथ ने कहा कि सर क्रीक का रास्ता कराची से होकर गुजरता है और एयरफोर्स से मैदान के अंदर ये फेंटा खाने के बाद और आर्मी से फेंटा खाने के बाद नेवी वाली साइड से ये पाकिस्तान को आजमाना चाह रहे थे। लेकिन उससे पहले ही पाकिस्तान की बहरिया ने एक ऐसा सरप्राइज दिया है, इंटरनेशनली अपनी ताकत का एक ऐसा मुजाहिरा कर दिया है कि पूरी दुनिया हैरान रह गई है। 48 घंटे तक पाक बहरिया लड़ती रही और आलमी समुद्रों के अंदर पाकिस्तान और सऊदीया ने मिलकर जो काम किया है वो अनप्रेसिडेंटेड बताया जा रहा है और हालिया तारीख की सबसे बड़ी कार्रवाई बताई जा रही है। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं, लेकिन अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने जरूर लिखना है और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी यह दरखास्त है कि चैनल को भी लाजमी सब्सक्राइब कर लें। नाज़रीन इकराम, आपको मालूम है कि पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान डिफेंस कॉपरेशन हमेशा से रही है और हालिया जो डिफेंस एग्रीमेंट है, म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट, इसके बाद तो मंजरनामा ही तब्दील हो गया है। 26 तारीख को पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर जो हैं वो एक मरतबा फिर सऊदीया जा रहे हैं। दिफाई मुआहिदे के बाद ये पहला दौरा होगा। अगले महीने वली अहद जो है उनका दौरा एक्सपेक्टेड है पाकिस्तान का। कुछ बहुत बड़े और तारीख साज इकदाम जो है वो पाकिस्तान और सऊदीया ने अभी लेने हैं, लेकिन उससे पहले ही एक एलामिया जारी होता है। यह एलामिया ना सऊदी अरब की फौज की तरफ से जारी होता है, ना सऊदी अरब की हुकूमत की तरफ से जारी होता है और ना ही पाकिस्तान की आर्मी या पाकिस्तान के आईएसपीआर या बहरिया की तरफ से या हुकूमत की तरफ से जारी होता है। यह अमेरिका की जो सेंट्रल कमांड है, यूएस सेंटकॉम, उसकी तरफ से एक एलामिया जारी होता है जो कि पूरा मंजरनामा तब्दील कर देता है। पाकिस्तान नेवी ने अरेबियन सी में बहिरा अरब में अरबों रुपए मालियत की मनशियात पकड़कर दुनिया भर में अपनी पेशावराना सलाहियतों का लोहा मनवाया है। आज अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने कामयाब ऑपरेशन पर पाक बहरिया को खिराज तहसीन पेश किया। सेंटकॉम ने एक बयान में कहा कि कार्रवाई सऊदी क़यादत में कायम मुश्तरका टास्क फोर्स 150 से मुंसलिक पीएनएस यरमूक ने की। अब ये जो पीएनएस यरमूक है नाज़रीन इकराम, ये पाकिस्तान नेवी का एक ऐसा एसेट है कि इसने मंजरनामा तब्दील कर दिया है और ये एक ज्वाइंट एक्शन फोर्स है, ज्वाइंट टास्क फोर्स नंबर 150 है, जिसकी सरबराही सऊदीया करता है और इसके अंदर पाकिस्तान जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। सऊदीया ने भी कहा कि इस ज्वाइंट टास्क फोर्स के अंदर जो असल लड़ाई लड़ी है, जो असल कार्रवाई की है, जो असल पेशावराना सलाहियत का जौहर दिखाया है, वो पाकिस्तान नेवी ने दिखाया है। महज 48 घंटों में पाकिस्तान नेवी ने 2 मुश्तबा कश्तियों से 2 टन क्रिस्टल मेथ, 350 किलोग्राम आइस और 50 किलोग्राम कोकीन बरामद की, जिनकी मजमूई मालियत 97 करोड़ 24 लाख डॉलर बनती है। अप्रॉक्सीमेटली $1 बिलियन, डॉलर्स में 1 बिलियन। सऊदी रॉयल नेवी के कमांडर फहद अल जवेद ने इस कामयाब कार्रवाई को आलमी ताउन की बेहतरीन मिसाल करार दिया। पाकिस्तान और सऊदीया के दरमियान जो एक कॉपरेशन है उसका एक भरपूर नमूना करार दिया और सबसे इंपॉर्टेंट चीज यह है कि अमेरिका के सेंटकॉम ने भी अपने एलामिये के अंदर बाकी किसी मुल्क का जिक्र नहीं किया। अमेरिका ने कहा यह बहुत बड़ी कामयाबी है, हम कांग्रेचुलेट करते हैं। यह एक कंबाइंड टास्क फोर्स थी जिसकी सरबराही सऊदीया करता है और इसमें लड़ा कौन, इसमें कार्रवाई किसने की? पाकिस्तान की नेवी की शिप जो है पीएनएस यरमूक, उसने एक ऐसा बोर्डिंग ऑपरेशन किया जो कि पूरा मंजरनामा तब्दील कर चुका है। और कंबाइंड मैरीटाइम फोर्सेस जो हैं, देखिए समुद्रों के अंदर कंबाइंड एक्शंस होते हैं और पूरी दुनिया के अंदर अब इस वक्त पाकिस्तान नेवी का ये रोल बड़ा इंपॉर्टेंट है। नरेंद्र मोदी के साथ डोनाल्ड ट्रंप ने गुफ्तगू की है कुछ घंटे पहले, दिवाली के मौके के ऊपर। जो कम्युनिटी थी हिंदू कम्युनिटी अमेरिका में, उनसे डोनाल्ड ट्रंप ने इंटरेक्ट किया एंड व्हाट डोनाल्ड ट्रंप हैड टू से वाज कि डोनाल्ड ट्रंप ने उस मौके के ऊपर
یہ بات کر دی کہ بھائی میں نے تو مودی سے بات کی ہے اور مودی اب رشین تیل بھی خریدنا بند کرنے جا رہا ہے اور میں نے مودی کو کہا ہے پاکستان سے کوئی جنگ نہیں کرنی. اب ڈونلڈ ٹرمپ کو یہ بات کرنے کی ضرورت کیوں پڑی؟ بیسکلی نریندر مودی سندھو 2.0 کی تیاری کر رہا ہے. سندھو 2.0 سے پہلے امریکہ کی طرف سے براہ راست انڈیا کو یہ پیغام دے دیا گیا ہے کہ یہ والا ایڈونچر نہیں کرنا, یہ والی واردات نہیں ڈالنی, یہ والا جو لچ ہے یہ اپنی نہیں پوری تلنی, آپ نے پہلے ہی بڑے مسئلے چل رہے ہیں. اچھا, پھر اس کے ساتھ اب پاکستان نیوی نے کیا کمال کیا ہے. پاکستان نیوی جو کہ سائلنٹ گائے ہے, پاکستان نیوی کے حوالے سے میں آپ کو صرف اتنا بتا سکتا ہوں, اور یہ تجزیہ نہیں ہے, یہ خبر ہے کہ پاکستان نیوی انتظار میں ہے. پاکستان نیوی کو بھارت نے خدمت کا موقع نہیں دیا اور اس کا انہیں دکھ ہے کہ بھائی ایئر فورس کو خدمت کا موقع دیا, آرمی کو دیا, اور انہوں نے اچھی خاصی خدمت کی, انڈیا کی ٹھکائی کی. اور بھائی آؤ نا نیوی والی سائڈ پہ بڑھ کے تمہاری یہ بھی ختم کریں, تمہارے INS وکرانت کا غرور ونس اینڈ فار آل خاک میں ملانا جو ہے وہ پاکستان نیوی کا مقصد ہے اس وقت. اور اس سب کے اندر ناظرین کرام یہ سینٹ کام کی جو رپورٹ ہے, آئی ڈونٹ سی اٹ ایز این آپریشنل سکسیس. یہ صرف آپریشنل سکسیس نہیں ہے بلکہ اس وقت میری ٹائم آپٹکس جو ہے اور پاکستان کا جو سٹیچر ہے اور پاکستان نیوی کا جو انٹرنیشنلی سٹیچر ہے جو کہ بڑھ رہا ہے ملٹی نیشنل سیکیورٹی آرکیٹیکچر کے اندر, اس کی یہ ایک بہت واضح نشاندہی ہے. یہ اس کا اعلان کر رہی ہے چیخ چیخ کے امریکہ کی سینٹ کام کی یہ سٹیٹمنٹ کہ بھائی پاکستان کا جو پوسٹر ہے پوری دنیا کے اندر ڈیفنس ریلیٹڈ معاملات کے اندر, اسپیشلی ناؤ ان میری ٹائم, کیونکہ دیکھیں ایریل پاور کے اندر پاکستان ایئر فورس اپنا لوہا بنوا چکی, لیکن پروفیشنل جو ملٹریز ہوتی ہیں, پروفیشنل فورسز جو ہوتی ہیں, وہ اسی طریقے سے پوری دنیا ان کی تعریف کرتی ہے. اور اب آپ یہ دیکھ لیں کہ یہاں تک کہ اگر امریکہ جو ہے وہ بھی پاکستان کی تعریف کرنے کے اوپر مجبور ہو چکا ہے, تو اس سے آپ کو خود پتہ لگ جانا چاہیے کہ اس وقت پاکستان کا سٹیچر کیا ہے. اور اس ساری کی ساری صورتحال میں $1 بلین کی ورتھ کے نارکوٹکس جو ہے کمبائنڈ ٹاسک فورس نے جو پکڑے ہیں, جو کہ PNS یرموک نے کیا, یہ پاکستان کا ایمرجنگ رول جو ہے ناظرین کرام نہ صرف عربین سی کے اندر بلکہ انڈین اوشن کے اندر بھی ایز این انفورسر کہ انفورسمنٹ ہو, کوئی جرم نہ ہو سمندروں کے اندر, اور انیبلر اور سٹیبلائزر کہ سٹیبلٹی جو ہے وہ بھی لانی ہے. پاکستان ایک بہت ریسپانسبل سٹیٹ کے طور پہ, اور پاکستان کی فورسز الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ایک ریسپانسبل ملک, جو بڑی طاقتیں ہوتی ہیں, بڑھ کے مارنے والے ملکوں کی بات نہیں کر رہے, کھچے مارنے والے ملکوں کی بات نہیں کر رہے, تڑیاں لگانے والے ملکوں کی بات نہیں کر رہے, وہ ملک جو ریجنل سٹیبلٹی میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں, وہ فورسز جو ریجنل سٹیبلٹی میں کنٹریبیوٹ کرتی ہیں, پاکستان نیوی وہ ہے. اور جب موقع ملا پھینٹا لگانے کا تو اس وقت ایسا لگائیں گے کہ our actions would speak louder than our words, unlike India. اور اس وقت ناظرین کرام پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایک فرنٹ لائن گارڈین کے طور پہ انٹرنیشنلی جو ہے وہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے میں الحمدللہ کامیاب ہو چکا ہے. اور واشنگٹن اور ریاض, ٹو ویری کی پلیئرز, یاد رکھیے گا. چائنا کے ساتھ تو پاکستان کی ایکویشن پہلے ہی بہت اچھی ہے, ویسٹ کو واشنگٹن چلاتا ہے, تیسرا بڑا جو بلاک ہے وہ GCC ہے, اسے ریاض چلاتا ہے. بیجنگ کے ساتھ ہماری آلریڈی سیٹنگ گڈ ہے, وہ تو نیکسٹ لیول کام ہے, اس پہ تو دراڑ آ ہی نہیں سکتی. واشنگٹن اور ریاض جو ہے وہ پاکستان جو ہے اس کی بڑھتے ہوئے لیڈنگ رول کو اور پاکستان کی فورسز کے رول کو ناظرین کرام ایکنالج کر رہے ہیں, اور اس چیز کا برملا اعلان بھی کر رہے ہیں. اور یہ چیز یاد رکھیے گا, یہ میری ٹائم کریڈیبلٹی اور انڈیا کو ایک بڑے بروقت موقع پر پاکستان نے ڈائریکٹ اسے کہیں یا انڈائریکٹ کہیں لیکن جواب دے دیا ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان.